सरकार दो जहां नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम के जहां अपनी उम्मत पर बेशुमार एहसानात हैं, उनमें से एक एहसान ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम ने तमाम मोमिनीन को ना सिर्फ ज़माना आखिर के फ़ितनों से ख़बरदार किया बल्कि उसकी कुछ निशानियां भी बताईं। इन बड़े फ़ितनों में से एक फ़ितना दज्जाल भी है, जिसके बारे में एक तवील हदीस में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि वो खुदाई का दावा करेगा और मोमिनीन को राह रात से भटकाने के लिए और खुद पर यकीन दिलाने के लिए वो आदमी को मार कर दोबारा तख्लीक करने की ताकत का भी मुजाहिरा करेगा। हम सब तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं और आज हम जानेंगे कि किस तरह मेडिकल साइंसेज में होने वाली मौजूदा तरक्की आहिस्ता आहिस्ता इस फितने की जानिब बढ़ रही है और माहिरीन कैसे गुमान करने के काबिल हो चुके हैं कि हम दरअसल ज़माना आखिर ही में जिंदा हैं। हम सब की आज की वीडियो इस मौजू का अहाता करेगी कि कैसे जानवरों की कामयाब क्लोनिंग के बाद अब साइंसदान इंसानी आज़ा की क्लोनिंग और उसके बाद मुकम्मल इंसान तख्लीक करने की जानिब बढ़ रहे हैं और मेडिकल साइंसेज में किए जाने वाले नित नए अजीबो गरीब तजर्बात की तमाम तर तफसीलात आप तक पहुँचाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक याद दहानी करवाना ज़रूरी समझते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर ज़रूर बनिए ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन जाएं। ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो का आगाज़ हम एक सवाल से करना चाहेंगे। आप कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि क्या आप उलमाए दीन की इस बात से इत्तफ़ाक़ रखते हैं कि हम ज़माना आखिर ही में ज़िंदा हैं और हमारे घरों पर हदीस रसूल के मुताबिक फ़ितने उसी तरह गिर रहे हैं जैसे बारिश के कतरात। इसके साथ साथ कमेंट करके ये भी हमारी रहनुमाई कीजिए कि आपके ख्याल में दज्जाल दरअसल एक सिस्टम होगा या फिर एक फ़र्द की सूरत में सामने आएगा। जहाँ उम्मत मोहम्मदी से ताल्लुक़ रखने वाले बहुत से लोग ये नजरिया रखते हैं कि दज्जाल एक शख्स के रूप में सामने आएगा, वहीं उन लोगों की भी कमी नहीं है जो ये दावा करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम के फरमुदात की रोशनी में जो इशारे दिए गए हैं उन इशारात को देखते हुए ये गालिब इम्कान है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम के इन फरमुदात का मफहूम दज्जाल के एक सिस्टम की तरफ होने का इशारा है। वीडियो के आगाज में जिस हदीस का मफहूम हमने आपके सामने पेश किया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम को दज्जाल के बारे में एक तवील हदीस में इरशाद फरमाया कि वो खुदाई का दावा करेगा और अपने इस दावे को तकवीयत देने के लिए वो लोगों के सामने किसी को मार कर जिंदा करने की कुव्वत का मुजाहिरा भी करेगा। माहिरीन के मुताबिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सच्चा फरमान अपनी पूरी आबोताब के साथ पूरा होने के करीब है और इस बात की सपोर्ट में वो मेडिकल साइंसेज में होने वाली नित नई डेवलपमेंट्स की तरफ इशारा करते हैं। इनमें ताज़ा तरीन मिसाल इंसानी अज़ा को लाहिक होने वाली बीमारियों को बेहतर तौर पर समझने और उनके इलाज की तलाश के नाम पर अमरीकी साइंसदानों ने इंसान और सूअर के मिलाप से पहले हाइब्रिड जनीन का कामयाब तजर्बा किया है। जियो टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक साइंसदानों का दावा यह है कि इस तजुर्बे की कामयाबी की सूरत में इंसानी अज़ा और बाफ्तों को पैबंदकारी और तहकीक के लिए जानवरों के जिस्म के अंदर तैयार किया जा सकेगा। चूँकि इंसान और सूअर के खून में हद से ज़्यादा मुमासलत पाई गई, इसीलिए इन साइंसदानों ने सूअर का इंतखाब किया। इस दो नस्ली हाइब्रिड जनीन का नाम उन्होंने चिमीरा रखा है। इस तजुर्बे पर गहरे इखलाकी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है और ये कहा जा रहा है कि बात अगर आगे बढ़ गई तो इंसानी दिमाग रखने वाले जानवर इंसानियत के लिए खतरा बन सकते हैं। माहिरीन का कहना यह है कि डॉली नामी भेड़ और उसके बाद दीगर जानवरों की कामयाब क्लोनिंग के बाद अब इंसान और सूअर के मिलाप से जो हाइब्रिड जनीन तैयार कर लिया गया है, ये दरअसल इंसान की तख्लीक की जानिब पहला कदम है और हम आहिस्ता आहिस्ता फितना दज्जाल की तरफ ही बढ़ रहे हैं कि जब इंसान को जिंदा करने के इख्तियार का दावा रखते हुए अल्लाह ताला को अपनी जाती जिंदगी से खारिज करने की तहरीक का आगाज किया जाएगा। दोस्तों, यहाँ इससे कबल के आगे बढ़े आपको चंद लम्हे के लिए रोक कर आपकी तवज्जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फरमान की तरफ दिलानी है। हमारे प्यारे आका की एक तवील हदीस का मफहूम है कि दज्जाल जब खुदाई का दावा करेगा तो एक मोमिन को खुद पर ईमान लाने के लिए मजबूर करेगा और उसे मायल करने के लिए उसके एक मुर्दा भाई को जिंदा करके दिखाएगा। वो ये अमल 3 मरतबा दोहराएगा, लेकिन चौथी मरतबा वो उस मुर्दा को जिंदा करने में नाकाम हो जाएगा और
یہاں پر قربان جائیے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کی بصیرت کے اوپر کہ انہوں نے تجسس سے مجبور ہوتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک ایسا سوال کیا جس نے رہتی دنیا تک انسانوں کی رہنمائی کرنی تھی۔ صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کیا زندہ کیا جانے والا وہ شخص بالکل وہی آدمی ہوگا جو مر گیا تھا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں، وہ اس کی مثل ہوگا۔ دوستو اگر آپ اس مثل کے ورڈ کے اوپر غور کریں تو اس کا مطلب ریپلیکا ہوتا ہے، اور ماہرین کا کہنا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کلوننگ ہی کی طرف اشارہ کیا تھا کہ جس میں انسان کا ریپلیکا تخلیق کیا جائے گا۔ اور ماہرین کہتے ہیں کہ ہمارے پیارے آقا کے اس مفہوم میں ایک اور اشارہ پنہاں ہے کہ ایک ہی ڈی این اے سے 3 بار تو ریپلیکا تخلیق کیا جا سکے گا، لیکن چوتھی بار کلوننگ ممکن نہیں ہوگی۔ تو گویا اگر انسانی تخلیق کے نام پر اور انسانی بیماریوں کے علاج کے نام پر جو میڈیکل سائنسز میں مختلف پروجیکٹس چل رہے ہیں، اور ان پروجیکٹس کے تحت اگر مستقبل قریب میں یہ دعویٰ کر دیا جاتا ہے کہ سائنس انسان کو تخلیق کرنے کے قابل ہو چکی ہے، تو مومنین کو اس پر حیرت کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ وہ فتنہ ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت محمدی کو 1400 برس قبل ہی بتا دیا تھا۔ خواتین و حضرات، انسان اور جانوروں کے ڈی این اے کے ملاپ کی کوششوں میں سائنسدان ایک عرصے سے مصروف ہیں۔ اس تحقیق میں انسانی جین کو جانوروں میں اور جانوروں کے ڈی این اے کو انسانوں میں منتقل کرنے کا کام کیا جا رہا ہے، تاہم اس متنازع تحقیق کے حوالے سے سائنسدانوں کے اندر بھی مختلف آراء پائی جاتی ہیں۔ اس تحقیق میں مصروف برطانوی نیشنل انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل ریسرچ سے وابستہ سٹیم سیل کے ایکسپرٹ رابرٹ لاویل کہتے ہیں کہ اس تحقیق کے بارے میں سوچتے ہیں تو بہت برا سا محسوس ہوتا ہے، تاہم اگر اس سے کچھ عجیب سی شے تخلیق ہوتی ہے تو یہ سراسر ایک کامیابی ہوگی۔ دوستو سائنسدانوں کے ایک حلقے کا خیال ہے کہ اس موضوع پر تحقیق سے قبل عوام میں اس حوالے سے آگہی کی شدید ضرورت ہے۔ مختلف جانوروں کے خلیوں میں کروموسومز کی تعداد مختلف ہوتی ہے۔ انسان کے ہر ایک خلیے میں 46 کروموسومز ہوتے ہیں۔ اگر انسانی جین کو کسی دوسرے جانور سے ملایا جائے تو پیدا ہونے والی شے کم سے کم انسان نہیں ہوگی۔ برطانوی سائنسدان بیڈج نے اس حوالے سے ایک میڈیا بریفنگ میں کہا کہ کئی برس قبل انسانی جین کو چوہے میں داخل کیا گیا تھا تاکہ یہ پتہ چلایا جا سکے کہ اس سے کیا نتائج نکلتے ہیں۔ اس طرح کسی بیماری کے پھیلنے کی وجہ اور اس کے ممکنہ علاج سے متعلق معلومات میں اضافہ تو ہو سکتا ہے، اور اس میں کسی حد تک کامیابی بھی ہوئی۔ اس عمل کی چند اچھی مثالیں تو موجود ہیں، تاہم ان تجربات نے کچھ لوگوں کو تشویش میں بھی مبتلا کر دیا۔ اس تحقیق پر نگاہ رکھنے والے برطانوی ادارے ہیومن جینیٹکس الرٹ کے ڈائریکٹر ڈیوڈ کنگ کا کہنا ہے کہ ان کی نگاہ میں ایسے تجربات کی کوئی سمجھ میں آنے والی وجہ نہیں بنتی اگر آپ حتمی طور پر یہ بتا ہی نہیں سکتے کہ آپ کیا تخلیق کرنے جا رہے ہیں، تو آپ کو وہ کام کرنا ہی نہیں چاہیے۔ دوستو جہاں تک اس سوال کا تعلق ہے کہ کیا سائنس مردوں کو زندہ کر سکتی ہے، کیا سائنس آہستہ آہستہ فتنہ دجال کی جانب بڑھ رہی ہے کہ جس کی طرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ فرمایا تھا، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ DW کی 8 جولائی 2018 کی رپورٹ کے مطابق سائنسدانوں نے شمالی سفید گینڈے کو، جو بقا کے خطرے سے دوچار تھا، جدید ترین تولیدی ٹیکنالوجی سے دوبارہ زندگی دے دی ہے۔ پچھلے برس جب آخری نر شمالی سفید گینڈا مر گیا تو دنیا بھر میں اس سپیشیز کی کل آبادی صرف 2 ماداؤں کی صورت میں باقی بچی، مگر سٹیم سیل ٹیکنالوجی کی مدد سے شمالی سفید گینڈے کے پہلے سے منجمد کیے گئے سپرمز انڈے کے ملاپ سے ایمبریوز تیار کر لیے گئے۔ اس پروجیکٹ پر کام کرنے والے سائنسدانوں کی ٹیم سے وابستہ تھامس ہائل برانڈٹ نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ پہلی مرتبہ اس انداز سے گینڈے کے ایمبریو کی تیاری ممکن ہوئی ہے۔ اس سائنسی پیش رفت کو اس اعتبار سے بھی نہایت اہم قرار دیا جا رہا ہے کہ اس طرح بقا کے خطرے کی شکار تمام سپیشیز کو بچایا جا سکے گا۔ خواتین و حضرات، اس سے قبل سن 2003 میں ایک مادہ ہرن کا کلون پیدا کرنے کے لیے ایک بکری کا رحم استعمال کیا گیا تھا۔ یہ نومولود ہرن تاہم اپنی پیدائش کے کچھ ہی منٹ بعد مر گیا تھا۔ میڈیکل سائنٹسٹ اب لاکھوں سال قبل فنا ہو جانے والے جانوروں کے ڈی این اے کو کھولنے اور انہیں دوبارہ سے زندگی دینے کی کوششوں میں بھی مصروف ہیں۔ محققین کا کہنا یہ ہے کہ سن 1936 میں آخری بار دیکھے گئے تسمانین ٹائیگر کے ڈی این اے کو کامیاب
कामयाबी के साथ डिकोड कर लिया गया है और अब जीन में एडिटिंग करके इससे जीनियाती तौर पर कुर्बत रखने वाले टाइगर्स के जरिए दोबारा जिंदगी देने की कोशिश की जाएगी। इस सिलसिले के लिए रिस्टोर एंड रिवाइव नामी एक तंजीम भी बन चुकी है और डी एक्सटिंक्शन नामी प्रोजेक्ट पर काम किया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट में सफा हस्ती से मिट जाने वाले तमाम जानदारों की जीन एडिटिंग की तरवीज की जा रही है। इस तरीके के जरिए मिट जाने वाले जानवरों के डीएनए को इस्तेमाल करके उन्हें जिंदा जानवरों के जरिए दोबारा जिंदगी दी जाने की कोशिशें हैं। बहरहाल दोस्तों, हमने चंद मिसालों की मदद से आपको समझाने की कोशिश की कि मेडिकल साइंसेज में होने वाली तरक्की आहिस्ता आहिस्ता किस जानिब बढ़ रही है, हम किस तरह फितने दज्जाल के करीब होते जा रहे हैं और किस बिना पर माहिरीन का ख्याल यही है कि यही ज़माना आखिर है। हमें पूरी उम्मीद है कि हम सब की ये काविश आपको पसंद आई होगी। हज़ार पसंदीदगी का बेहतरीन तरीका यह है कि आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और इसके साथ साथ अगर आपने हमारी वीडियो पहली मर्तबा देखी है तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मुस्तकबिल करीब में भी मिलती रहें। बहुत जल्द किसी मौजू का इंतखाब करके दोबारा आपके सामने हाजिर होंगे। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम सब के साथ जुड़े रहिए।